फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के दौरा ईरान की एक और बड़ी कामयाबी। लेबनान में जंग बंदी के बाद ईरान ने आबनाए हरमुज खोल दी। अमेरिका ईरान मुआहदे में दूसरी बड़ी रुकावट भी दूर। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची कहते हैं अमेरिका ईरान जंग बंदी की बाकी मुद्दत तक आबनाए हरमुज खुली रहेगी। तमाम तजारती बहरी जहाज ईरान के मुकर्रर करदा रास्ते पर सफ़र करें। पासदारान इनकलाब ने आबनाए हरमुज से गुजरने के लिए इजाज़त लाजिम करार दे दी। कहा सिर्फ तजारती जहाज ही आबनाए हरमुज से गुजर सकेंगे। फौजी जहाज़ों के आने जाने पर पाबंदी बरकरार है। ईरान का शुक्रिया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सोशल मीडिया पोस्ट लिखा, मुआहदे तक ईरान की बहरी नाकाबंदी जारी रखी जाएगी। मुआहदा जल्द होना चाहिए। बेशतर निकात तय हो चुके। मुआहदा तय पाने के बाद मुमकिना तौर पर इस्लामाबाद जा सकता हूँ। मुमकिना तौर पर इसी हफ्ते के आखिर में मुआहदे से मुतालिक मजीद मुज़ाकरात होंगे। ईरान अफसूदा यूनियन की अमेरिका मुंतकली के लिए मिलकर काम करेगा। ईरान अपने जौहरी प्रोग्राम को गैर मुआयना मुद्दत तक के लिए मुअत्तल करने पर राजी है। ईरान अमेरिका से कोई भी मुंजमद फंड वसूल नहीं करेगा। इसराइल को लेबनान पर बमबारी से रोक दिया। इसराइल की लेबनान पर हमलों पर पाबंदी आयद। ईरान का मामला भी किसी तरह लेबनान से मशरूत नहीं है। अमेरिका अलहदा तौर पर लेबनान के साथ काम करेगा। हिजबुल्लाह के मामले से मुनासिब अंदाज में निपटेंगे। सदर ट्रंप ने आबनाए हरमुज को आबनाए ईरान करार दे दिया। कहा ईरान ने इत्तफाक किया है कि आइंदा कभी भी आबनाए हरमुज बंद नहीं करेगा। अब हरमुज को दुनिया के खिलाफ बतौर हथियार इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। शुक्रिया पाकिस्तान। डोनाल्ड ट्रंप का पाकिस्तान से इजहार तशक्कुर। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की तारीफ की। अमरीकी सदर ने सोशल मीडिया बयान में कहा, शुक्रिया अजीम वज़ीर-ए-आज़म और अजीम फील्ड मार्शल, दो शानदार शख्सियात। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने भी कौम और फील्ड मार्शल की तरफ से अमरीकी सदर का शुक्रिया अदा कर दिया। एक्स पर सदर ट्रंप के पैगाम के जवाब में लिखा, जनाब सदर, आपके शाइस्ता कलिमात पर शुक्रगुजार हूँ। आबनाए हरमुज खुलने के बाद वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कौम को रिलीफ। डीजल की कीमत में 32 रुपये 12 पैसे कमी की मंजूरी। पेट्रोल की कीमत बरकरार रखने का फैसला। डीजल की कीमत 385 रुपये 54 पैसे से कम होकर 353 रुपये 42 पैसे हो गई। शहबाज शरीफ ने कहा कि तेल की कीमतों में कमी के साथ जिस कदर जल्द मुमकिन हो आवाम तक पहुँचाएंगे। आबनाए हरमुज खुलने के बाद आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतें गिर गईं। अमरीकी खाम तेल की कीमत $83.98 फी बैरल हो गई। बरतानवी खाम तेल $90.63 फी बैरल में फरोख्त। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की कोशिशों से जंग रुक गई। तुर्क सदर तैयब एर्दोगान का इंतालिया डिप्लोमेसी फोरम के इफ्तिताही सेशन से खिताब। सिफारती कोशिशों पर पाकिस्तान को खराज तहसीन। तैयब एर्दोगान ने कहा, आबनाए हरमुज खुली रहनी चाहिए। जंग बंदी को अमन के मौके पर देखना चाहिए। किसी भी मसले का हल बंदूक नहीं, सिफारतकारी है। खलीजी ममालिक की खुले समंदरों तक रसाई महदूद नहीं होनी चाहिए। दुनिया में ताकत का तवाज़ुन बदल रहा है। खित्ते में अमन के लिए कोशिशें जारी रखेंगे। जंग बंदी के बावजूद इसराइल ने ग़ज़ा में नस्ल कुशी की। इंटरनेशनल जस्टिस सिस्टम नाकाम हो चुका। तुर्क वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि इसराइल की तौसी पसंदी खित्ते को खतरे में डाल रही है। उम्मीद है कि ईरान में जंग बंदी अमन का बाइस बन सकती है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान से मुलाकात। इलाकाई पेशरफ्त, मशरिक़ वस्ता की बदलती हुई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। खित्ते में देरपा और मुस्तहकम अमन को फ़रोग़ दिया जाए, दोनों रहनुमाओं का इत्तफ़ाक़। तुर्क सदर तैयब एर्दोगान ने वज़ीर-ए-आज़म की अमन कोशिशों की तारीफ़ की। कहा, तुर्की खित्ते में अमन के क़याम के लिए पाकिस्तान की सिफारती काविशों की हिमायत जारी रखेगा। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान की अमन कोशिशों की हिमायत पर सदर एर्दोगान का शुक्रिया अदा किया। सदर एर्दोगान ने वज़ीर-ए-आज़म की तुर्की आमद और 5वीं अंतालिया डिप्लोमेसी फोरम में शिरकत पर शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म ने अंतालिया डिप्लोमेसी फोरम के कामयाब इनेकाद पर तुर्क सदर को मुबारकबाद दी। पुरतपाक दावत और अंतालिया में रिवायती तुर्क मेहमान नवाजी पर शुक्रिया अदा किया। दोनों रहनुमाओं का दो तरफा ताल्लुकात की मस्बत पेशरफ्त पर इत्मीनान का इज़हार। स्ट्रेटेजिक शराकत दारी को मज़ीद मजबूत बनाने के आज़म का यादा। रवाज़ाल अंकारा में 8वीं हाई लेवल स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन काउंसिल का इजलास बुलाने पर इत्तेफाक। तुर्की में अंतालिया डिप्लोमेसी फोरम। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ मरकज़ निगाह। वज़ीर-ए-आज़म की तुर्क सदर तैयब एर्दोगान और अमीर कतर से मुलाकात।
علاقائی صورتحال اور جاری امن کی کوششوں پر تبادلہ خیال، غزہ اور فلسطین کی بگڑتی صورتحال پر گفتگو، رہنماؤں کا خطے میں پائیدار امن کے لیے سفارتکاری اور مکالمے کی ضرورت پر اتفاق، شہباز شریف قازقستان اور آذربائیجان کے صدور سے ملے، وزیراعظم سے ترک وزیر خارجہ کی ملاقات، وزیراعظم سے ٹرمپ کے سینئر مشیر برائے عرب اور افریقی امور کی ملاقات، وزیراعظم نے لیبنان میں جنگ بندی پر صدر ٹرمپ کی قیادت کو سراہا، ٹرمپ کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا، ٹرمپ کی جرأت مندانہ قیادت کو سراہا، وزیراعظم نے دو طرفہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے پر زور دیا، وزیراعظم کو صدر ٹرمپ کی جانب سے نیک خواہشات پہنچائی گئیں، خطے میں استحکام کے لیے پاکستان کے مثبت کردار کو سراہا۔ دس روزہ جنگ بندی کے باوجود اسرائیل کا لبنان میں ڈرون حملہ، موٹر سائیکل سوار شہید، 2 مارچ سے اب تک شہداء کی تعداد 2294 ہو گئی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے جنگ بندی شروع ہونے کے چند گھنٹے بعد ہی کہہ دیا، اہم مقصد حزب اللہ کو ختم کرنا ہے۔ اسرائیل کا جنوبی لبنان سے فوج واپس نہ بلانے کا اعلان، حزب اللہ نے جنگ بندی کی خلاف ورزی پر جوابی کارروائیوں کی وارننگ دے دی، کہا انگلیاں ٹریگر پر ہیں، جنگ بندی کو پورے لبنان میں لاگو ہونا چاہیے، اسرائیلی فوج کو نقل و حرکت کی اجازت نہیں دی جانی چاہیے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کا لیبنان میں جنگ بندی کے اعلان کا خیر مقدم، لیبنان کی خود مختاری کے اور سالمیت کے غیر متزلزل حمایت کا اعادہ، صدر زرداری نے کہا کہ جنگ بندی خطے میں امن کی جانب پیش رفت ہے، وزیر اعظم کا جنگ بندی کرانے پر امریکی صدر کو خراج تحسین، شہباز شریف نے ایکس پر لکھا، لیبنان کی خود مختاری کی حمایت جاری رکھیں گے، امید ہے لیبنان میں جنگ بندی پائیدار امن کی راہ ہموار کرے گی۔ یو این کا اسرائیل لبنان جنگ بندی کا خیر مقدم، سیکرٹری جنرل انتونیو گوٹریس کا کہنا ہے جنگ بندی طویل المدتی حل کے لیے مذاکرات کی راہ ہموار کر سکتی ہے، فریقین جنگ بندی کا مکمل احترام کریں، بین الاقوامی قوانین پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے، او آئی سی کا لبنان میں جنگ بندی کے اعلان کا خیر مقدم، کہا تنظیم جنگ بندی کے لیے تمام کوششوں کی قدر کرتی ہے، تمام فریقین جنگ بندی کی سختی سے پیروی کریں، قومی اتحاد کو برقرار رکھنے کے لیے لبنان کے ساتھ ہیں، شام کا بھی جنگ بندی کا خیر مقدم، شامی وزارت خارجہ کا کہنا ہے اقدام خطے میں کشیدگی کم کرنے میں مددگار ثابت ہوگا، لبنان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا تحفظ یقینی بنایا جائے، یورپی کونسل کے صدر انتونیو کوسٹا کی جنگ بندی اقدام کی تعریف، کہا یورپی یونین لبنان کی حمایت جاری رکھے گا، لبنان میں امن کی بحالی کے لیے حکومتی اداروں کو مضبوط بنانا ہوگا، یورپین کمیشن کی نائب صدر کایا کالاس نے جنگ بندی کو خطے میں استحکام کے لیے اہم قرار دے دیا، کہا جنگ بندی فوری طور پر انسانی امداد کی راہ ہموار کرے گی، فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کا بھی اسرائیل لبنان جنگ بندی کا خیر مقدم۔ برطانوی وزیراعظم نے آبنائے ہرموز کھولنے کو خوش آئند قرار دے دیا، کیئر سٹارمر نے فرانس میں گفتگو کرتے ہوئے کہا برطانیہ اور فرانس آبنائے ہرموز میں بین الاقوامی مشن کی قیادت کریں گے، کثیر القومی مشن کا مقصد آبنائی میں جہاز رانی کا تحفظ ہوگا، یہ مشن پرامن اور دفاعی نوعیت کا ہوگا، سٹارمر نے دیگر ممالک کو بھی مشن میں شامل ہونے کی دعوت دی، کہا تقریباً 1 درجن ممالک پہلے ہی اس مشن میں وسائل فراہم کرنے کا عہد کر چکے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کی اہلیہ بشرا بی بی کی بھی بینائی متاثر ہونے کی شکایت، جیل انتظامیہ نے فوری نوٹس دیتے ہوئے ماہر چشم سے معائنہ کروایا، دائیں آنکھ میں خرابی کی تشخیص ہوئی، 16 اپریل کی شام بشرا بی بی کو راولپنڈی کے نجی ہاسپٹل منتقل کیا گیا، پروفیسر ڈاکٹر ندیم قریشی اور پینل نے بشرا بی بی کی رضامندی سے آپریشن کیا، ایک رات ہاسپٹل قیام کے بعد بشرا بی بی کو ڈسچارج کر کے اڈیالہ جیل منتقل کر دیا گیا، بشرا بی بی سے ان کی بیٹیوں اور بہن کی ملاقات کروا دی گئی، فیملی کا صحت پر اطمینان کا اظہار، جیل ذرائع کے مطابق بانی پی ٹی آئی کی بھی بشرا بی بی سے ملاقات کروا دی گئی، بانی نے ان سے صحت کے حوالے سے دریافت کیا، دونوں 40 منٹ تک اکٹھے رہے، بشرا بی بی نے بیٹیوں سے بات چیت کے حوالے سے بھی بتایا۔
गूगल पंजाब में 1 लाख से ज्यादा तलबा को गूगल सर्टिफिकेशन कोर्सेज मुफ्त कराएगा। वज़ीर पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास पंजाब में कॉलेजेस एजुकेशन की स्टैंडर्डाइजेशन का फैसला। कॉलेज तलबा के लिए इलेक्ट्रो बस फैसिलिटी की मंजूरी। वज़ीर पंजाब का होनहार स्कॉलरशिप के लिए तमाम अहल तालिबा को वजीफ़ा देने का हुक्म। पंजाब के तमाम कॉमर्स कॉलेजेस का यूनिवर्सिटियों से इल्हाक का फैसला। मरीम नवाज की सरगोदा समेत दीगर स्कूल्स में बेहतरी के लिए जंगी बुनियादों पर काम करने की हिदायत। पंजाब के 166 सरकारी कॉलेजेस में नई और जदीद तरीन IT लैब बनाने की मंजूरी। वज़ीर आला की माइनॉरिटी तलबा को मुसावी बुनियादों पर ओपन मेरिट पर लैपटॉप देने की हिदायत।